ने 102 फैसला आबाद भी मुस्लिम लीग नून को बड़ी शिकस्त। आजाद उम्मीदवार चंगेज खान काकड़ ने आबिद शेर अली को पिछाड़ दिया। फैसलाबाद के हल्का ने 102 के तमाम पोलिंग स्टेशन का गैर हतमी और गैर सरकारी नतीजा शेयर कर दिया गया। आजाद उम्मीदवार चंगेज खान काकड़ 1,32,526 वोट लेकर फातेह करार, जबकि मुस्लिम लीग नून के आबिद शेर अली 1,03,20 वोट हासिल किए। उन्होंने चंगेज खान काकड़ की जो है वो आपको बता रहे हैं कि 32,206 वोटों से शिकस्त है। आबिद शेर अली को अपडेट कर रहे हैं आपको NA 102 फैसलाबाद से मुस्लिम लीग नून को बड़ी शिकस्त। आजाद उम्मीदवार चंगेज खान काकड़ ने आबिद शेर अली को पिछाड़ दिया। इस हवाले से मजीद क्या अपडेट्स हैं आपको बता रहे हैं। NA 102 फैसलाबाद से भी मुस्लिम लीग नून को बड़ी शिकस्त। आजाद उम्मीदवार चंगेज खान काकड़ ने आबिद शेर अली को पिछाड़ दिया। जफर डोगर साहब हमारे साथ लाइन पर मौजूद है। जफर डोगर साहब, पहले तो राना सनाउल्लाह साहब की बड़ी नशिस्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को हारना पड़ी और यहाँ पे जो है आबिद शेर अली की नशिस्त से भी हाथ धो बैठे हैं, क्या कहेंगे इस हवाले से? जी बिल्कुल, फैसलाबाद से तो यूं लगता है मुस्लिम लीग नून का सफाया हो गया है। कौमी असेंबली की 10 नशिस्तों में से 9 नशिस्तें हार गई है, ये बहुत बड़ी खबर है। फैसलाबाद के एक और हैवी वेट मुस्लिम लीग की उम्मीदवार आबिद शेर अली हार गए हैं और आजाद उम्मीदवार चंगेज अहमद खान काकड़ ने 1,32,526 वोट लेकर कामयाबी हासिल की है और आबिद शेर अली 1,03,20 वोट हासिल करके दूसरे नंबर पे रहे हैं। ये जो चंगेज अहमद खान काकड़ की लीड है 32,206 वोटों की है। बहुत ही ऐसी सूरत हाल में से गुजर रही है मुस्लिम लीग नून जिसमें उनका कोई उम्मीदवार कामयाब होता नजर नहीं आ रहा। 10 में से 9 नशिस्तें नून लीग हार गई है। सिर्फ एक नशिस्त पर मुस्लिम लीग नून को कामयाबी मिली और वो शहबाज बाबर गुज्जर की है। ये जो NA 102 पे सबकी नजरें लगी हुई थी, नताइज लेट हो रहे थे और अब जब नतीजा सामने आया है तो चंगेज अहमद खान काकड़ ने आबिद शेर अली को पिछाड़ दिया है और 1,32,526 वोट हासिल किए, जबकि उनके मद्दे मुकाबल मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवार आबिद शेर अली 1,03,20 वोट हासिल करके दूसरे नंबर पर रहे। डॉक्टर साहब, देखा जा रहा था कि मुस्लिम लीग नून शायद लीड से जीती यहाँ पे, लेकिन 32,000 वोटों का मार्जिन आ गया है और बहुत बड़ा डिफरेंस है, क्या कहेंगे? जी बिल्कुल, 32,000 वोटों का मार्जिन से हारे हैं और 19,500 से ज्यादा वोट जो हैं उनकी इस मार्जिन के साथ राना सनाउल्लाह हारे हैं। बहुत बड़ी बड़ी शिकस्तें हो रही हैं। बड़े बड़े हैवी वेट इनके जो चैंपियन हैं वो कर रहे हैं। सबीब हुआ है फैसलाबाद डिवीजन भर में, बहुत कम नशिस्तें हासिल, सिर्फ कौमी असेंबली की एक नशिस्त फैसलाबाद में मिली इनको और आज जिस नशिस्त पर शिद्दत के साथ इंतजार किया जा रहा था कि इसका नतीजा क्या रहेगा, बहुत नजरें इस पे जमी हुई थी। अब तक बहुत शिद्दत के साथ ये देखा जा रहा था कि क्या आबिद शेर अली वो गैप पूरा कर लेंगे जो जितनी लीड से आगे जा रहे हैं चंगेज खान काकड़, मगर ऐसा ना हो सका और सब ने देखा कि अब आबिद शेर अली हार गए हैं। राना सनाउल्लाह खान के बाद आबिद शेर अली हार गए और फैसलाबाद में मुस्लिम लीग नून को एक और झटका लगा। बहुत मजबूत खबर किए जा रहे थे मगर वो भी हार गए और बहुत बड़े मार्जिन से 32,206 वोटों की लीड उनको पड़ी है चंगेज अहमद खान काकड़ पे। चंगेज अहमद खान काकड़ पंजाब बार कौंसिल के बहुत मकबूल हैं, वकील रहनुमा हैं, लेकिन ये कोई सोच भी नहीं सकता था कि इतने बड़े मार्जिन को आबिद शेर अली को और आज आबिद शेर अली जो बहुत मजबूत उम्मीदवार हैं, साबिक मेयर फैसलाबाद चौधरी शेर अली के साहबजादे हैं, शरीफ फैमिली का हिस्सा है, आज वो हार गए हैं और बहुत बुरे तरीके से हारे चंगेज खान। एक और चीज पूछना चाहूंगा मैं, फैसलाबाद के अंदर जो है वोट जो पड़ते हैं वो पार्टी के नाम पे पड़ते हैं या शख्सियत के नाम पे पड़ते हैं? क्योंकि अब जैसे चंगेज खान काकड़ साहब यहाँ से बड़ी लीड के साथ जीते हैं, आपको क्या लगता है कि इनका जो इल्हाक जिस पार्टी के साथ है ज्यादातर इस वजह से इनकी जीत हुई है या हल्के के अंदर वैसे भी ये ज्यादा मशहूर है और इनको लोग पसंद करते हैं? जब हम फैसलाबाद का ट्रेंड देखते हैं तो हमने बिल्कुल आम उम्मीदवार, बिल्कुल गैर मुतारफ से हल्के में कोई तारफ नहीं था उनका, वो भी बहुत बड़ी बड़ी लीड से जीते हैं। तो अगर ये चंगेज खान काकड़ का अपना वोट बैंक ही है उनको लोग पसंद करते हैं, लेकिन ये एक वेव चली है फैसलाबाद में, उसके नतीजे में चंगेज अहमद खान काकड़ जीते हैं। इसमें भी कोई शक नहीं कि चंगेज खान काकड़ बहुत मकबूल रहनुमा हैं,
لیکن وہ وکیل رہنما ہیں پالیٹکس میں. جنرل الیکشن میں پہلی بار قومی سیاست میں وہ آئے اور آتے ہی پہلا ہی بڑی کامیابی حاصل کی اور ایک ہیوی ویٹ لیگی رہنما عابد شیر علی کو انہوں نے شکست دے دی ہے اور 32,206 ووٹوں کی برتری کے ساتھ ان کو شکست دی ہے. یہ بہت بڑی شکست ہے فیصل آباد کے حوالے سے. جو دیکھا جائے تو اس سے پہلے رانا ثناء اللہ خان ہارے, اب عابد شیر علی ہار گئے. ان سے پہلے ان کے پارٹی کے تقریباً تمام رہنما ہار گئے اور صرف ایک سیٹ ان کے حصے میں آئی. 10 میں سے 9 نشستوں پر مسلم لیگ نون فیصل آباد میں ہار گئی ہے اور تازہ جو شکست ہے وہ NA-102 سے فیصل آباد سے عابد شیر علی کو ہوئی ہے, جن کو چنگیز احمد خان کاکڑ نے ہرایا ہے اور 32,206 ووٹوں کی لیڈ ہے چنگیز احمد خان کاکڑ کی. یہ شکست بھی بہت بری ہے کیونکہ اتنے مارجن سے توقع نہیں کی جا رہی تھی کہ عابد شیر علی ہاریں گے. اس سے تو کم مارجن سے وہ عمران خان سے ہارے تھے کیونکہ ایک ضمنی انتخاب میں انہوں نے عمران خان کے مقابلے میں الیکشن لڑا تھا عابد شیر علی نے, لیکن ان سے 20,000 کے لگ بھگ ووٹوں سے 20-25,000 سے ہارے تھے. لیکن چنگیز احمد خان کاکڑ سے 32,000 سے زائد ووٹوں سے وہ ہار گئے. ڈاکٹر صاحب کہاں لیگ کر گئی نون لیگ؟ مطلب آپ کو کیا لگتا ہے کہ کہاں کمی رہ گئی کہ نون لیگ جو ہے وہ فیصل آباد کے اندر تو صفایا ہی ہو گیا اس کا, اور امید یہ کی جا رہی تھی کہ نون لیگ جو ہے وہ فیصل آباد نون لیگ کا گڑھ ہے, لیکن یہاں پہ تو حالات ہی کچھ اور نظر آ رہے ہیں, تو کہاں کمی رہ گی ذرا اس حوالے سے بتائیے گا. فیصل آباد نون لیگ کا گڑھ کبھی رہا ہے, اس میں کوئی شک نہیں, اب نہیں ہے. اب یہ فیصل آباد کی جو تنظیم ہے اس کے بھی سوچنے کا مقام ہے, یہاں کی مقامی قیادت کے بھی سوچنے کا کام ہے کہ ایسا کیوں ہوا کہ ملک کے باقی حصوں میں اگرچہ ایک خاص جماعت کے جو حمایت یافتہ امیدوار ہیں پاکستان تحریک انصاف کے ان کو کامیابی ملی, لیکن فیصل آباد میں تو مکمل طور پر کلین سویپ کر گئی ہے یہ اس جماعت کے حامی لوگ جو ہیں. میرا خیال ہے کہ عوام کے ساتھ وہ رابطہ نہیں رہا جو ماضی میں ہوا کرتا تھا. ہر کوئی ٹیکن ایز گرانٹیڈ لے رہا ہے کہ ہم تو جیتے ہوئے ہیں, ہماری تو بات ہو گئی ہے, اور کسی نے اپنی کیمپین بھی اتنی شدت کے ساتھ نہیں چلائی. لیکن کچھ حلقوں میں جہاں عابد شیر علی ہیں, رانا ثناء اللہ خان ہیں, ان میں تو کیمپین بھی ان کی بڑی زبردست چلی تھی, لیکن اس کے باوجود یہ ہار گئے. شہری علاقہ ہے, بڑا شدید رد عمل آیا بعض حوالوں سے, جو مہنگائی اور بے روزگاری اور جو بہت زیادہ پیٹرولیم پرائسز, گیس پرائسز بڑی ان کے دور میں, اس کا رد عمل بھی ہوا ہے. کیونکہ جب لوگ بھوکوں مریں گے, جب ان کی مالی حالت پتلی ہوگی, جب ان کے لیے جسم و جان کا رشتہ برقرار رکھنا آنریبل طریقے سے ممکن نہیں رہے گا, تو ان کے لیے پھر پارٹیاں میٹر نہیں کرتی, ان کے لیے کوئی ہیروز بھی میٹر نہیں کرتے. بڑے بڑے ہیروز ان پاپولر ہوتے دیکھے ہیں ہم نے, اور اس وقت جو تمام ان پاپولر جو فیصلے کیے گئے ماضی میں, اس کا بوجھ اٹھانا پڑا مسلم لیگ نون کو, اور وہ ان پاپولر ہوئی, اور فیصل آباد میں اس کا سب سے زیادہ رد عمل آیا. بڑے باشعور ووٹر ہیں فیصل آباد کے, انہوں نے وہ ساری مہنگائی کا, بے روزگاری کا, اور جو لا لیسنس ہوئی, جو روزگار کے مواقع نہ ملے, اس سب کا ذمہ دار نون لیگ کو ٹھہراتے ہوئے نون لیگ کے امیدواروں کو مسترد کر دیا ہے. اور پاکستان تحریک انصاف کے جو حمایت یافتہ امیدوار ہیں ان کو کامیابی ملی ہے. اس میں ڈاکٹر صاحب ہمیں تفصیلاً اپڈیٹ کر رہے تھے. بڑی خبر آپ کو دے رہے ہیں, چنگیز خان کا